अस्सलाम वालेकुम। 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो अदलिया वजूद में आई है, इसके चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस याहिया आफरीदी हैं। जस्टिस आफरीदी ऐसी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं जिसके पास पाकिस्तान की तारीख में पहली बार बेंच बनाने का इख्तियार भी अपनी असल शक्ल में नहीं रहा। अब आइन में लिख दिया गया है कि जब कोई मुकदमा दस्तूर की तशरीह या इंसानी हुकूक के निफाज के मुतल्लिक होगा तो इसकी समाअत आइनी बेंच करेगा, जिसके अराकीन और सरबराह का तकर्रुर जुडिशल कमीशन करेगा, जिसमें हुकूमत को फैसला कुन हैसियत दे दी गई है। दस्तूर में की गई तरमीम के मुताबिक हुकूमत जिन जजों को भी आइनी बेंच का हिस्सा बनाएगी, उनका सरबराह उन्हीं जजों का सबसे सीनियर जज होगा। उस बेंच को ये इख्तियार भी दिया गया है कि ये अपने कवायदो ज़वाबित भी खुद ही बनाए। गोया सुप्रीम कोर्ट अपने कवायद अलग बनाएगी और ये बेंच अपनी कार्रवाई के ज़ाब्ते अलग से तय करेगा। यूं अमली तौर पर सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही एक नया चीफ जस्टिस और मतवाजी अदालत बन जाएगी। सुप्रीम कोर्ट वो अदालत होगी जो छोटे मोटे मुकद्दमात का फैसला मेरिट पर करेगी, लेकिन दस्तूर के इतलाक में उसकी हैसियत मातहत अदालत की होगी। आईनी बेंच वो अदालत होगी जिसमें हुकूमत के खिलाफ मुकद्दमा हुकूमत के अपने मुंतखब करदा जज सुना करेंगे। यूं इम्कानी तौर पर एक ऐसी आला तरीन अदलिया वजूद में आ जाएगी जो हुकूमत के तय करदा अहदाफ को हासिल करने के लिए सरकारी मुलाजमों की तरह काम करेगी। आईनी बेंच के नाम पर बनने वाली इस मतवाजी अदालत को अज खुद नोटिस लेने का इख्तियार भी हासिल होगा। इस तरह यह मुमकिन है कि सुप्रीम कोर्ट एक मुकदमे की समाअत कर रही हो और आईनी बेंच उस मुकदमे को अज खुद नोटिस लेकर अपने पास मुकर्रर कर ले। पाकिस्तान में हुकूमत ने कानून का ये मुसल्लमा उसूल भी धूल में उड़ा दिया है कि मुकदमे को ख़त्म भी होना होता है। अब निज़ाम में ये गुंजाइश ही नहीं रही कि कोई मुकदमा कभी ख़त्म भी होगा। सुप्रीम कोर्ट एक फैसला करेगी, उसमें से हुकूमत या कोई ताकतवर एक दस्तूरी नुक्ता पैदा करके दोबारा इसे हाई कोर्ट में ले जाएगा, फिर वहां से दस्तूरी बेंच का फैसला सुप्रीम कोर्ट के दस्तूरी बेंच में आएगा। यूं मुकदमे की कार्रवाई जजों, वकीलों, मुद्दईयों और मुद्दा अलैहान की नस्लें चलाती रहेंगी। चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस याहिया आफरीदी ने अपने पेशराव काजी फाइज ईसा के फुल कोर्ट रेफरेंस के मौके पर कहा था कि उनके सामने अहम तरीन काम अदलिया की शान और तौकीर बहाल करना है। चीफ जस्टिस आफरीदी का इरादा अपनी जगह, मगर अब ये काम दस्तूरी तौर पर बहुत मुश्किल हो चुका है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऐसी अदालत बन चुकी है जिसे जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अमली तौर पर हुकूमत के मातहत कर डाला और हुकूमत ने उसे दस्तूरी तौर पर रस्सियों में जकड़ लिया। अगर जस्टिस याहिया आफरीदी को वाकई अदलिया की शान बहाल कराना है तो उन्हें सबसे पहले अदलिया के अंदर अबहाम ख़त्म करना होगा। वो अबहाम यह है कि दस्तूर की मौजूदा शक्ल में जिस अदालत को पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत करार दिया गया है, क्या वही सुप्रीम कोर्ट है जिसके चीफ जस्टिस जनाब याहिया आफरीदी हैं? ये सवाल इसलिए उठता है कि सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार आईनी बेंच पर बाकी है, ना दस्तूर की तशरीह पर। बुनियादी इंसानी हुकूक इसका मसला रहे हैं, ना अदालती नजर सानी का मुसल्लमा वफाकी उसूल उसके दायरे इख्तियार में आता है। दस्तूर में जो कुछ लिख दिया गया है वो आईनी बेंच को मावराए सुप्रीम कोर्ट अदालत करार देता है। ऐसे में वो अदालत जिसे सुप्रीम कोर्ट कहा जाता है कहाँ है? ये वो सवाल है जिसका जवाब पाकिस्तान के अदालती मुस्तकबिल का तयन करेगा। पाकिस्तान में दस्तूर साजी का बाकायदा आगाज 1949 में करारदाद मकासिद की मंजूरी से हुआ। इस करारदाद में ये लिखा गया कि पाकिस्तान के दस्तूर में अदलिया की खुद मुख्तारी को मुकम्मल तौर पर महफूज बनाया जाएगा। इसी मतलब की बात 1973 में दस्तूर के दिबाचे में भी लिख दी गई। करारदाद मकासिद और अदलिया की खुद मुख्तारी की दस्तूरी ज़मानत के अल्फाज 26वीं तरमीम के बावजूद तादमे गुफ्तगू दस्तूर का हिस्सा है। इसके बावजूद 26वीं तरमीम के बाद अदलिया की आज़ादी ख़त्म हो चुकी है। पाकिस्तान में कोई नहीं जानता कि कब कोई सुप्रीम कोर्ट का जज आईनी बेंच का हिस्सा बन जाए और कब कोई जज आईनी बेंच से निकाल दिया जाए, क्योंकि अब ये इख्तियार हुकूमती अक्सरियत वाले जुडिशल कमीशन के पास जा चुका है।
کمیشن کو یہ اختیار ہے کہ وقتاً فوقتاً وہ ججوں کو بدلتا رہے، اور یہی اختیار صوبائی حکومتوں کو بھی ہوگا، یعنی ہائی کورٹ میں بھی ہر وقت زلزلے کی کیفیت رہا کرے گی۔ عدلیہ میں بینچوں کی تشکیل میں حکومتی مداخلت کے بعد عدالتی خود مختاری تو ہوا ہو چکی ہے، اس کے ساتھ ہی وہ دستوری ڈھانچہ بھی اب نہیں رہا جو عام آدمی کے بنیادی حقوق کی حفاظت کرتا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کا وہ مقصد جو حکومت بیان کرتی ہے وہ عدالتی اصلاحات ہے۔ پاکستان میں شاید ہی کوئی ہو جو حکومت کے بیان کردہ مقصد پر یقین کرتا ہو۔ اس ترمیم کا مقصد وحید عمران خان کا راستہ روکنا ہے۔ 26ویں ترمیم سے پہلے والی سپریم کورٹ نے دستور و انصاف کے اصولوں کے عین مطابق تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دیں جن پر حکومت ناجائز قبضہ کرنا چاہتی تھی۔ اس فیصلے پر اب تک عمل درآمد نہیں ہوا اور حکومت نے الیکشن کمیشن کے ذریعے تحریک انصاف کو اس کے حق سے محروم رکھا۔ اس مقدمے پر نظر ثانی بھی وہی آئینی بینچ کرے گا جس کا تعین حکومت کرے گی۔ دوسرا اہم مقدمہ جس کی سپریم کورٹ میں سماعت متوقع تھی وہ 2024 کے الیکشن کی بے نظیر دھاندلی کا تھا۔ اگر اس مقدمے میں انصاف کے بنیادی اصولوں اور پاکستان کے قوانین میں لکھے ہوئے الفاظ میں ذرا سی بھی حرمت باقی ہوئی تو اس مقدمے کا فیصلہ بھی عمران خان اور تحریک انصاف کے حق میں ہوگا۔ تیسرا مقدمہ فوجی عدالتوں کی تشکیل کے بارے میں ہے۔ فوجی عدالتوں کی تشکیل آئین میں ترمیم کے بغیر ناممکن ہے، مگر حکومت کی خواہش ہے کہ ان کی سند سپریم کورٹ سے لے لی جائے۔ فوجی عدالتوں کے قیام کا مقصد بھی یہی ہے کہ تحریک انصاف کے کارکنوں کو 9 مئی 2023 کے واقعات کی سزا ان عدالتوں سے ملے تاکہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کا قلع قمع کیا جا سکے۔ سپریم کورٹ میں فوجی عدالتیں بنانے کا مقدمہ بھی ابھی زیر سماعت ہے، اور اب یہ مقدمہ حکومت کا اپنا بنایا ہوا بینچ سن کر جو فیصلہ کرے گا اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اگر 26ویں آئینی ترمیم نہ ہوتی تو جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس ہوتے۔ جسٹس شاہ کا شمار ان لوگوں میں ہوتا ہے جو قانون کو حکمت کے ساتھ برتنا جانتے ہیں۔ جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس منیب اختر کی شہرت بھی یہی ہے۔ حکومت کی مرضی چلتی تو جسٹس یحییٰ آفریدی بھی چیف جسٹس نہ ہوتے بلکہ ان کی جگہ کوئی اور اس کرسی پر براجمان ہوتا۔ یہ مولانا فضل الرحمان ہیں جن کی وجہ سے حکومت کا چیف جسٹس بنانے کا اختیار 3 سینئر ترین ججوں تک محدود رہا، ورنہ حکومت کی خواہش اسے کہیں زیادہ پھیلانے کی تھی۔ اب جسٹس یحییٰ آفریدی پر ذمہ داری آن پڑی ہے کہ وہ 26ویں آئینی ترمیم کا جھاڑ جھنکار صاف کر کے آگے بڑھتے ہیں یا اس سے اپنا دامن بچا کر ایسا راستہ بناتے ہیں جس کی منزل خود مختار عدلیہ ہو جس کا وعدہ آئین میں کیا گیا تھا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی پر یہ نکتہ یقیناً واضح ہوگا کہ عدلیہ کی توقیر انصاف سے بحال ہوتی ہے۔ اگر عمران خان اسی طرح جیل میں رہتے ہیں جیسے کہ وہ ہیں تو اس کا مطلب ناانصافی جاری رہنا ہوگا۔ شاید جسٹس یحییٰ آفریدی کی نظروں سے یہ اجل نہیں ہوگا کہ انصاف کی عمومی شکل وہ ہوتی ہے جس پر عوام کا بھروسہ ہو۔ وہ فیصلے جو تکنیکی سہاروں کے زور پر ناانصافی کو جواز دیتے ہیں عوام کی نظر میں کوئی اہمیت رکھتے ہیں، نہ ان فیصلوں کے لکھنے والے ججوں کی معاشرے میں کوئی حیثیت ہوتی ہے۔ اور ہاں، ایسی عدالتوں کی خود مختاری بھی ان پر تہمت ہی کہلاتی ہے۔ شکریہ۔